बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि यमन ने जो कहा वो कर दिखाया है। अमेरिका का चौथा तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा यूएसएस हैरी ट्रूमैन जो है उसको भी उड़ा दिया है। उसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। बड़े खौफनाक तबाही मची है। जबकि एक और बड़ी और अहम खबर कि कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की इस्तीफे के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा तौर पर जो कनाडा है उस पर और उसके बाद नाज़रीन डेनमार्क के अहम तरीन खत्ते ग्रीनलैंड के ऊपर कब्जा करने की तैयारी शुरू कर दी है। जबकि ग्रीनलैंड ने जवाबी वार करने के लिए अहम तरीन अहकाम दे दिए हैं। यूँ लगता है कि एक बड़ी जंग नाज़रीन अब यूरोप और अमेरिका के दरमियान छिड़ने जा रही है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से बदल रही है और यमन आपको पता है कि जिस ने अभी तक दुनिया की सुपर पावर्स को शिकस्त दी बेसरो सामानी की कैफियत में, नंगे पाँव बाज के पाँव में चप्पल भी नहीं होती नाज़रीन, जिन यमनी हौसियों की जानिब से इनके ऊपर अटैक्स किए जा रहे हैं। और अब नाज़रीन अमेरिका की जानिब से एक इनके साबिक डिप्टी डायरेक्टर इंटेलिजेंस है, बैथ सेनर इसका नाम है नाज़रीन। उसने कहा है कि जो अमेरिका है वो यमनी हमलों के मुकाबले में बेबस हो चुका है और इन हमलों के खिलाफ इसकी कोई भी तदबीर काम नहीं आ रही, बल्कि अमली तौर पे कह लीजिए कि अमेरिका ने इबरतनाक शिकस्त खाई है यमन के मुकाबले में और यमनी हमले उसे मजीद कमज़ोर कर रहे हैं। नाज़रीन, जो ये डिप्टी डायरेक्टर इंटेलिजेंस जो है वो ऐसे वक्त में ये इंकशाफ कर रहे हैं कि जब अमेरिका की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम यमन को आलमी सतह पे बहुत बड़ा जवाब देने जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, यमन के जो हौसियों के सरबराह हैं उन्होंने चंद दिन पहले धमकी दी थी। उन्होंने कहा था कि अमेरिका का जो चौथा तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है उसे भी हम उड़ा देंगे। और नाज़रीन, अभी चंद दिन गुजरे नहीं है इस बात को कि जब धमकी दी गई और उसके बाद आपने देखा कि अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा 1400 किलोमीटर जो यमनी कोस्ट है उससे दूर चला गया। और अब नाज़रीन हुआ यह है कि जैसे ही उसने बहरा अहमर के अंदर कदम रखा है तो यमनी मिसाइलों ने और ड्रोन्स ने उसे बड़ी तबाही से दो चार कर दिया। नाज़रीन, इससे पहले अमेरिका का जो यूएसएस इब्राहिम लिंकन है, इसके बाद नाज़रीन इनके दो और जो जंगी बहरी बेड़े हैं वो भी तबाही का शिकार हुए और उनके ऊपर हमला हुआ कामयाब और वो यहाँ से निकल गए। उसके बाद इसको डिप्लॉय किया गया। अब नाज़रीन, ये वो जंगी बहरी बेड़ा है जिससे मुसलसल यमन के ऊपर हमला करने के लिए बरतानवी और उसके बाद नाज़रीन जो अमरीकी जंगी तैयारे हैं वो उड़ाने भर रहे थे और मुसलसल यमन के ऊपर अटैक कर रहे थे। लेकिन नाज़रीन, इसे कहते हैं कि 100 सुनार की और एक लोहार की, उनकी जानिब से तो हमले किए गए। कल जो बड़ा सरप्राइज दिया था वो यमन ने इनकी इंटेलिजेंस जो ब्रिटिश इंटेलिजेंस MI6 है उसके और उसके बाद सऊदी इंटेलिजेंस के अहम तरीन जो अफसरान से उनको पकड़ा और उनसे कुछ अहम तरीन इंफॉर्मेशन भी इनको मिली। और आज नाज़रीन उन्होंने बहुत बड़ी कार्रवाई करते हुए जो अमेरिका का यूएसएस हैरी ट्रूमैन है इसको तबाह कर दिया। नाज़रीन, बड़ी तबाही है मजमूई तौर पे। नाज़रीन, कोलैटरल डैमेज नहीं होता, अदरवाइज तो आपको पता हो कि उसके ऊपर तकरीबन 70 के करीब जो F-35 जंगी तैयारे हैं वो मौजूद होते हैं, बम्बार तैयारे हैं और एक तैयारा नाज़रीन 1 अरब से ज़्यादा का है। तो उसके बाद उनके गनशिप हेलीकॉप्टर मौजूद होते हैं, उसके बाद उनका एयर डिफेंस भी उसके ऊपर मौजूद होता है। यानी बहुत एक पूरा एक शहर होता है जो हमला करने के लिए किसी भी जगह पे मूव करता है और इसके साथ सबमरीन भी मौजूद होती है। इसके बाद डिस्ट्रॉयर्स मौजूद होते हैं। तो डिस्ट्रॉयर्स को तो यमन किसी खाते में लिखता ही नहीं है ना, उस पे तो यूं हमला कर देता है। और अब जो इनका नाज़रीन ये जंगी बहरी बेड़ा हिट किया है, जिसके बारे में जो यमनी फौज के तर्जुमान जनरल याह्या सरी हैं उन्होंने बताया कि उन्होंने इसके ऊपर 4 ड्रोन्स और क्रूज मिसाइल 2 क्रूज मिसाइल दागे और सब ने जाकर उनको डायरेक्ट हिट किया है और एक बड़ी तबाही से दो चार अमेरिका का ये जंगी बहरी बेड़ा हुआ है। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चले कि अमेरिका पहले भी आपको बताया कि वो बताता नहीं है कि मेरा कितना नुकसान हुआ है। इससे पहले भी उन्होंने कहा जी कि वो तो हमला हमने इंटरसेप्ट कर लिया था। बाद में जो अमरीकी जंगी बहरी बेड़ा सऊदी अरब में पहुंचा और सऊदी अरब में वो कोस्ट के ऊपर जब उसे लगाया गया
تو اس کے بعد دیکھا گیا کہ اس کا جہاں سے ہتھیار لوڈ کرتے ہیں، جہاں سے طیارے جو ہے وہ پرواز بھرتے ہیں، وہ دونوں ایریا جو ہے ان کو ڈیمیج کر دیا گیا تھا اور بڑی تباہی سے دوچار کر کے اس کو واپس امریکہ بھیج دیا گیا تھا۔ اب ناظرین یہ جو جنگی بحری بیڑا ہے اس کو بھی نقصان ہوا ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ واقعی بے بس ہو چکا ہے، بلکہ جتنا وہ یمن کے خلاف اگریشن دکھاتا ہے ویسے ویسے اس کی طاقت مزید ایکسپوز ہوتی جا رہی ہے۔ ایک طرف ناظرین امریکہ کی یہ حالت ہے کہ سمندر کے اندر وہ مکمل طور پہ اسکائی نیوز ہے، العربیہ نیوز ہے، یہ CNN ہے، BBC، سارے یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ یمن نے حملہ ان کے اوپر کیا ہے۔ اب ایک طرف تو یہ سب کچھ کر رہا ہے، جبکہ دوسری جانب اس کے ذرا شوق دیکھیں کہ میں سپر پاور ہوں، اگر سپر پاور ہو تو پھر یمن کا مقابلہ کر کے دکھاؤ۔ تو پورے اتحاد کے ساتھ بھی انہوں نے اٹیک کر کے دیکھ لیا، لیکن یمن کا یہ کچھ نہیں اکھاڑ سکے۔ اب جو اگلی ناظرین خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ کینیڈین وزیر اعظم جیسن ٹروڈو نے 9 سال اقتدار میں رہنے کے بعد استعفیٰ دے دیا ہے، اور وجوہات جو ہیں وہ ناظرین اکنامک بتائی جا رہی ہیں اس کی کینیڈا کی۔ ایک بار پھر جو اس کا ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس نے کہا ہے کہ اب باقاعدہ طور پہ جو کینیڈا ہے وہ امریکہ کی ریاست بن جائے، کیونکہ اگر وہ ریاست بن جاتا ہے تو ان کے تمام مسائل ہم حل کر دیں گے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ کے اپنے مسائل حل ہو رہے ہیں، جو دوسروں کے مسائل حل کرے گا؟ کہہ رہے جی کہ آپ کے ایک تو ٹیکسز ہم بالکل نہ ہونے کے برابر کر دیں گے، دوسرا جو ہے وہ آپ کا دفاع اتنا مضبوط تو ہو جائے گا کہ جو آس پاس آپ کے روسی اور چائنیز جو جنگی بحری بیڑے وہ موو کرتے ہیں ان کے خطرات سے آپ بچ جائیں گے، اور ایک بڑی بے مثال قسم کا آپ کنٹری بن جائیں گے ہماری ریاست بن کے۔ تو یعنی ایک طرف تو اب آرام سے بات کی جا رہی، دوسری جانب ناظرین گرین لینڈ جو ڈنمارک کا علاقہ ہے اس کے اوپر قبضہ کرنے کے حوالے سے امریکہ نے باقاعدہ طور پہ اقدامات شروع کر دیے ہیں۔ ایک امریکی صدر کا جو بیٹا ٹرمپ جونیئر ہے، اس نے فوری طور پہ ناظرین ایک قدم اٹھایا ہے کہ وہ گرین لینڈ کا اس نے وزٹ کیا ہے۔ ایلان مسک جو کہ اس حکومتی اتحادی بڑا اہم ترین انویسٹر ہے، جس نے ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت بنانے میں اہم کردار ادا کیا، ناظرین وہ جو ایلان مسک ہے اس نے بھی کہا کہ جو ڈنمارک ہے وہ امریکہ اپنے قبضے میں لے کر اس کو امریکہ کا حصہ بنانا چاہتا ہے۔ تو ناظرین گرین لینڈ کے اوپر ابھی چند دن پہلے ہی جو ڈنمارک کی گورنمنٹ ہے انہوں نے بڑی تعداد میں فوجی بجٹ اور فوجی موجودگی کو بڑھانے کا اعلان کیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ یہ فار سیل ایریا نہیں ہے، تو امریکہ اپنے غیر ذمہ دارانہ بیانات سے باز رہے۔ اب ناظرین ٹرمپ جونیئر کا وہاں پہ پہنچنا یقینی طور پہ کچھ مراحت جو ہے آفر کی جائیں گی، کچھ اور دیگر چیزیں لالچ دیا جائے گا، جیسے انہوں نے یمنیوں کو بھی دیا کہ اسرائیل کے اوپر حملے نہ کرو، ہم تمہیں مالا مال کر دیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں ہم تمہاری ان آفرز کو، ہم صرف ایک ہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ غزہ کے مسلمانوں کے اوپر ظلم بند کرو، اگر ظلم بند نہ کیا تو یہ حملے ہم جاری رکھیں گے۔ اور اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو گرین لینڈ کا انہوں نے وزٹ کیا ہے اس میں یہ اب اگلا جو ان کا ہوگا وہ یہ سٹیپ ہوگا کہ یہ باقاعدہ طور پہ وہاں پہ فوج اتار سکتے ہیں۔ ناظرین اسٹریٹجک اہمیت کا یہ علاقہ گرین لینڈ جو ہے یہ امریکہ ہتھیانے کی بات کر رہا ہے، لیکن ناظرین اس پورے سینیریو کے اندر 2 انٹرنیشنل کھلاڑی جس میں چائنا اور اس کے بعد روس ہیں وہ میدان میں اتر سکتے ہیں، اور ناظرین یہ ایک بہت بڑا تمانچہ بھی ہے یورپی یونین کے نام کے اوپر کہ ان کا ایک اتحادی ہے جس کو امریکہ علیہ اعلان ایک آزاد اور خود مختار ملک کو دھمکیاں دے رہا ہے کہ یہ جو گرین لینڈ ہے اس کو ہم اس میں شامل کریں گے امریکہ کے اندر۔ یہ اس طرح سے اگر کریں گے تو ڈیفینیٹلی یورپی یونین کے ساتھ ان کا پھڈا پڑ سکتا ہے۔ ابھی تک تو باضابطہ طور پہ یورپی یونین نے کوئی اس کا ریاکشن نہیں دیا، لیکن اگر عملی اقدامات اٹھائے جائیں گے تو ڈیفینیٹلی اس کا ریاکشن آئے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔